बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं काशिफ अहमद और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, जेल बरो तहरीक पे एक और वीडियो जो है वो मैं बनाने जा रहा हूं। इससे पहले वैसे मेरा तो ये असूल है कि मैं कोई भी टॉपिक हो उस पर एक वीडियो बनाता हूं और फिर जब तक कोई उस पर इख्तिताम उस चीज़ का ना हो जाए तो फिर कोशिश मेरी होती है कि ज़्यादातर आवाम को उलझाया ना जाए किसी मामले में। लेकिन जेल बरो तहरीक पर मुझे ये वीडियो बनाने की ज़रूरत क्यों महसूस हो रही है, क्योंकि एक तो पहले मैंने जेल बरो तहरीक का पूरा आपको एक उसकी हिस्ट्री बताई थी कि जेल बरो तहरीक क्या होती है और उसके पीछे क्या कुछ महरक़ात होते हैं, ये कब कब बरसीर के तारीख़ में चलाई गई। और अब चूँकि इमरान खान साहब ने बाकायदा तौर से ये ऐलान कर दिया कि 22 तारीख़ को जेल बरो तहरीक का आगाज़ कर दिया जाएगा और जेल बरो तहरीक का आगाज़ जो है वो उसके बाद उसका जो शेड्यूल है जो 1 तारीख़ तक जारी रहेगा, वो क्या शेड्यूल है वो मैं आपसे शेयर करता हूँ। लेकिन सबसे पहले कि इमरान खान साहब ने ये कहा है कि जेल बरो तहरीक का आगाज़ मैं अपनी गिरफ़्तारी से करवाऊँगा। तो आज हम डिस्कस करेंगे कि इनका जो शेड्यूल है वो क्या है और फिर उसके बाद जो इस पर हुकूमत की तरफ से क्या कुछ रद्द-ए-अमल है अभी तक, वो हम आपसे डिस्कस करेंगे। और फिर इसका नतीजा क्या होगा, क्या ये कामयाब हो पाएगी और उसके बाद इसके जो हम कहते हैं ना कि कोई भी काम होता है तो उसके बाद उसके कुछ असरात होते हैं, तो ये अपने असरात क्या कुछ छोड़ के जाएगी अगर ये तहरीक कामयाब या नाकाम होती है, तो दोनों सूरतों में। तो सबसे पहले देखते हैं कि जी जो शेड्यूल जारी किया गया उसके मुताबिक 22 फरवरी से 1 मार्च तक रोज़ाना 200 कारकुनान गिरफ्तारियां देंगे। साबिक अरकान कौमी और सूबाई असम्बली के 6 रुकनी ग्रुप भी गिरफ्तारी देगा। गिरफ्तारियां ना होने की सूरत में कारकुनान अरकान मुकर्रा मुकाम पर धरना देंगे। यानी कि अगर आपको गिरफ्तार नहीं किया जाएगा तो आपने वहीं पर धरना देना होगा। शेड्यूल के मुताबिक 22 फरवरी को शहराए कायद-ए-आज़म लाहौर पर, 23 फरवरी को पेशावर, 24 को रावलपिंडी, 25 फरवरी को मुल्तान और 26 को गुजरांवाला के कारकुनान गिरफ्तारी देंगे। शेड्यूल में यह भी बताया गया कि 27 फरवरी को सरगोदा, 28 फरवरी को साहिवाल, 1 मार्च को फैसलाबाद में कारकुनान की जानिब से रज़ाकाराना गिरफ्तारियां दी जाएंगी। 22 फरवरी को लाहौर में रज़ाकाराना गिरफ्तारी के लिए कारकुनान की फहरिस्त अभी तक तैयार कर ली जा चुकी है और लाहौर में उमर सरफराज चीमा अरकान असम्बली के ग्रुप के हमरा गिरफ्तारियां देंगे। लाहौर से तल्लुक़ रखने वाले साबिक अरकान के नामों पर अभी मुशावरत जारी है। रज़ाकाराना गिरफ्तारी देने वाले अरकान के नामों के हतमी मंजूरी जो है वो इमरान खान साहब खुद ही देंगे, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो कुछ है ही नहीं, जस्ट इमरान खान है। पूरी जमात को हटा दिया जाए, सिर्फ इमरान खान रख दिया जाए। जब इस जमात से इमरान खान नहीं रहेगा तो ये जमात तितर बितर हो जाएगी। तो अब जो इससे बड़ी अहम इम्पॉर्टेंट बात यह कि जब उन्होंने ये शेड्यूल जारी कर दिया तो उसके बाद ज़ाहिर बात है कि गवर्नमेंट की तरफ से कोई जवाब आना तो बनता है। तो जो हमारे राना सनाउल्लाह साहब हैं वफाकी वज़ीर दाखिला, उनका कहना है कि चेयरमैन इमरान खान को तनबीह किया। उन्होंने कहा है कि जेल भरने की तहरीक शुरू करो, तुम्हें ऐसा जवाब देंगे कि तुम्हारे गुमान में भी नहीं होगा। अब वो कैसा जवाब देंगे कि उसके गुमान में भी नहीं होगा? उन्होंने कहा कि ये सोच रहे हैं कि हम जेलें भर देंगे और उन्होंने कहा कि हम जेल में उन्हें रखेंगे जो मुल्क में अफरा तफरी फैलाएंगे। और जब मुल्क में अफरा तफरी जो फैलाने वाले लोग हैं, जब वो जेल में जाएंगे तो वो सीधे हो जाएंगे। और जो शख्स भी जेल में गया वो रोता हुआ बाहर आया। जैसे आप लगा लें हिसाब, जो पीछे फवाद चौधरी साहब गए वो वापस आए, शेख रशीद साहब गए वो वापस आए। उन्होंने कहा कि 2 दिन मुझ पे बड़े भारी रहे हैं और वो 2 दिन पता नहीं कैसे इन पर गुजरे हैं, अल्लाह जानता है और शेख रशीद साहब जानते हैं। अब इमरान खान साहब का ये जो फैसला है उस पर जो पंजाब गवर्नमेंट है, जो इस वक्त केयर टेकिंग गवर्नमेंट है, उनका क्या कहना है? कि उनका ये कहना है, उन्होंने मुशावरत की है बाकायदा तौर से और उन्होंने कहा कि भाई हम किसी को भी गिरफ़्तार नहीं करेंगे और तब तक गिरफ़्तार हम नहीं करेंगे जब तक कोई भी शख्स जो है वो किसी भी तरह से कानून की वायलेशन नहीं करता। यानी कि जब तक कोई भी शख्स
کوئی بھی ایسا وائلنٹ ایکٹ نہیں کرتا جس میں قانون کو ہاتھ میں لیا جائے یا قانون کے برعکس جائے، تب تک ہم گرفتار نہیں کریں گے۔ اب اگر وہ گرفتار نہیں کریں گے تو ان کو دھرنا دینا ہوگا، اور دھرنا یہ پہلے بھی دیتے آئے اور اب پھر دھرنا دے لیں گے، کوئی بات نہیں ہے تو، لیکن جیل میں ان کو نہیں ڈالا جائے گا۔ پنجاب گورنمنٹ جو ہے، کیئر ٹیکنگ گورنمنٹ ہے، اس کا یہ کہنا ہے۔ اور عمران خان صاحب تو پہلے ہی بہت ساری چیزیں قانون کے خلاف کر چکے ہیں، ان کی گرفتاری تو بنتی ہے۔ اگر وہ کہیں بھی باہر نکلیں گے، گرفتاری دیں گے تو ان کو تو مکمل، میں یقین سے کہتا ہوں کہ گرفتار کر لیا جائے گا۔ لیکن اس کے علاوہ جو باقی لوگ ہیں، ظاہری بات ہے جب عمران خان صاحب گرفتار ہوں گے تو پھر تو وائلیشن ہوگی، اور پھر عمران خان صاحب کو بچانے کے لیے جو وائلیشن جو لوگ کریں گے ان کو بھی گرفتار کیا جائے گا۔ تو یوں اگر پاکستان تحریک انصاف پورے ملک میں ایک بدامنی پھیلا دیتی ہے، پھر تو ان کو گرفتار کر لیا جائے گا۔ لیکن دیکھنا یہ ہے کہ کون کون گرفتاری کے لیے تیار ہے، اور جو آپ لوگ میری ویڈیوز دیکھتے ہیں، میں آپ سے بھی یہ سوال کرتا ہوں کہ آپ لوگ گرفتار ہونے کے لیے تیار ہیں، پنجاب پولیس کے ہتھے چڑھنے کے لیے تیار ہیں؟ کیونکہ پنجاب پولیس کے ہتھے جو بھی چڑھا ہے بھائی، وہ روتا ہوا باہر آیا ہے، اور پنجاب پولیس ایسا برا حال کرتی ہے بندے کا کہ بس نہ پوچھیں۔ اور اب آخری جو سوال ہے، مین سوال ہے کہ بھائی عمران خان صاحب اس تحریک سے حاصل کیا کرنا چاہتے ہیں، عمران خان صاحب کے کیا کچھ مقاصد ہیں۔ ایک تو اب جب سے ان کی حکومت گری ہے تو عمران خان صاحب کا یہ تیسرا حرب ہے۔ سب سے پہلے ان لوگوں نے کیا کیا، پاکستان تحریک انصاف نے اور عمران خان صاحب کے جو سپورٹرز ہیں انہوں نے دھرنے دیے، جلسے کیے، کچھ بھی نہیں بنا۔ اور پھر اگلا انہوں نے مرحلہ کیا کیا کہ بھائی انہوں نے اسلام آباد پر چڑھائی کی کوشش کی، یعنی کہ اسلام آباد پر ہم چڑھائی کریں گے، لاہور سے لانگ مارچ لے کے آئے اور وہ مارچ بھی راستے میں ہی رک گیا۔ اور پھر اس کے بعد اب جو انہوں نے شروع کیا جیل برو تحریک، اور یہ برِ صغیر کی تاریخ میں آخری حربہ سمجھا جاتا ہے اپنے مقاصد حاصل کرنے کا۔ اس بار ان کے مطالبات کیا ہیں کہ بھائی الیکشن کرواؤ، اور جو رانا ثناء اللہ صاحب بھی کہتے ہیں اور باقی جو گورنمنٹ ہے ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ بھائی الیکشن ایک ہی وقت میں ہونا چاہیے۔ اور اب الیکشن جب پنجاب یا پھر KPK کے پہلے ہوں گے اور پھر اس کے بعد جو الیکشن ہے وہ وفاق کے ہوں گے، تو اس کا نقصان کیا ہوگا کہ ہمیں ہر 5 سال بعد 2 الیکشن کروانے پڑیں گے، پہلے پروونشل اسمبلی کے اور پھر نیشنل اسمبلی کے، اور اسی طرح سے جو پورے ملک میں الیکشن ہوں گے ان میں تقریباً سال 1.5 سال اس طرح ان میں لگ جائے گا۔ اور پھر ملک میں کیا ملک ترقی کرے گا، کیا ملک میں پھر سارا جو رجحان ہوگا، وہ سیاسی رجحان وہ یہی ہوگا کہ پنجاب ہم جیتے ہیں، KPK ہم جیتے، پھر اس کے بعد 2-4 ماہ بعد پھر جنرل الیکشن ہوں گے، تو پھر باقی طرف فوکس اور ملک کی طرف فوکس بالکل کم ہو جائے گا۔ خیر، جیل برو تحریک کا فائدہ ہوگا یا نقصان ہوگا اس کا تو مجھے نہیں پتا، لیکن جیل برو تحریک کا پاکستان کو نقصان ہوگا۔ عمران خان صاحب کو فائدہ ہو بھی جائے، پاکستان کو بہت بڑا نقصان ہوگا کہ ملک میں ایک انسٹیبلٹی پیدا ہو جائے گی، اور اسی طرح سے اگر یہ ناکام ہوتی ہے تو گورنمنٹ کو، جو PDM کی گورنمنٹ ہے، اس کو فائدہ تو ہو جائے گا، ٹھیک ہے، لیکن اس کے ناکام ہونے کی صورت میں بھی ہمارے ملک کو بہت بڑا نقصان ہوگا، ایک انسٹیبلٹی آئے گی، اور کوئی بھی شخص جو ہے وہ ہمارے ساتھ نہ کاروبار کرنے کو تیار ہوگا، نہ ہمارے ساتھ کوئی بھی ایسا بڑا معاہدہ کرنے کو تیار ہوگا جو ہمیں ضرورت ہے۔ اور ہماری ایکسپورٹس تو آگے بھی نہیں ہیں، اور ہم بالکل دیوالیہ ہونے پہ تو جا رہے ہیں۔ تو ہم آئی تھنک اس ٹائم پہ جو پیچھے کوشش کی گئی تھی کہ تمام آل پارٹیز کانفرنس بلائی جائے، اسی طرح سے اس وقت بھی جو میثاق جمہوریت ہے وہ ہونا چاہیے۔ اس وقت بھی تمام پارٹیز کو مل کر ملک کا سوچنا چاہیے، نہ کہ اپنی کرسی کا۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا، اللہ نگہبان۔